अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब का चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है रहनुमाई अंग्रेज़ी के ज़रिए से इंग्लिश सीखने का 53वां दिन और सिलसिलावार असबाक का 43वां सबक। पिछले सबक में यानी कि इससे पहले हमने आर्टिकल के बारे में पढ़ा था और उसका पहला हिस्सा हमने मुकम्मल किया था, समझा था और ये जाना था कि कहाँ ए और एन लगाया जाता है और उसके ताल्लुक से कुछ कवायद भी बताए गए थे। ये सबक उसी का दूसरा हिस्सा है जिसमें हम ये पढ़ेंगे कि दा को कब जो है दा पढ़ा जाता है और कब दी पढ़ा जाता है। नीस कहाँ पर दा लगाना ज़रूरी है और कहाँ पर इससे बचना ज़रूरी है, यानी कि दा के ताल्लुक से काफ़ी सारे कायदे पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा मुफीद और जो है फ़ायदेमंद होने वाला है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिल्कुल आखिर तक देखें और अच्छे से समझकर मशक करने की कोशिश करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बता दूं कि हमारी किताब रहनुमाई अंग्रेजी का तीसरा एडिशन जो है छपकर आ चुका है और कई किताबें बिक चुकी हैं, तकरीबन ख़त्म होने के करीब है। ये देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये किताब है हमारी रहनुमाई अंग्रेजी के असल दो हिस्से, ये दो हिस्सों पर मुश्तमिल किताब है। यही वो किताब है जिसके ज़रिए से आप जो है आराम से घर बैठे जो है इंग्लिश सीख सकते हैं। साथ ही साथ इसके जो है हर सबक के वीडियो भी यूट्यूब पर पहले से अपलोड किए जा चुके हैं, यानी कि सबक पढ़ने के साथ साथ जो है आप वीडियो भी देखकर अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये दो किताबें हैं, यानी कि एक किताब के ही दो हिस्से हैं, ये देख सकते हैं। तकरीबन 880 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताब है। पूरे इंडिया में आप कहीं भी इस किताब को मंगवा सकते हैं। इस किताब की वैसे तो कीमत अभी जो है बढ़ चुकी है, चूंकि डाक का जो खर्च है वो बढ़ चुका है सरकार की जानिब से, तो 600 से जो है पार हो चुका है। लेकिन अभी ऑफर में ये किताब आपको सिर्फ और सिर्फ 550 रुपये में मिल जाएगी, यानी आपके घर तक ये किताब 550 रुपये में पहुंचा दी जाएगी। तो अगर आप ये किताब मंगाना चाहते हैं तो अपना नाम, पता, पूरा एड्रेस लिख करके हमारे इस नंबर पर जो है राब्ता कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। नंबर है 76 67 63 52 99। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 43, सबक नंबर 43, आर्टिकल पार्ट 2, अल्फाज में तारीफ और तनकीर, दूसरा हिस्सा। तो जैसा कि आपको मालूम है कि आज के सबक में हम आर्टिकल का जो दूसरा हिस्सा उसको मुकम्मल करने वाले हैं और ख़ास तौर पे द के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि THE को कब दा और कब दी पढ़ते हैं। अगर आपने पिछला कायदा समझा है तो ये समझना निहायत आसान है, इसलिए कि ये बिल्कुल पहले कायदे ही की तरह है। अगर आपने पहला सबक नहीं पढ़ा है, नहीं समझा है, तो पहले उसको समझ लें, उसके बाद इसको पढ़ें ताकि समझने में आसानी हो। देखते हैं कायदा। कायदा ये है कि किसी भी नाउन के शुरू में अगर वॉवेल लेटर में से किसी एक की आवाज़ हो, वॉवेल का होना ज़रूरी नहीं है बल्कि आवाज़ हो, तो वहाँ पर इसको THE को दी पढ़ेंगे। यानी कि जैसे एन लगाने वाला कायदा है कि एन में से कहाँ पे एन लगाते हैं, कहाँ पे ए लगाते हैं, तो वहाँ भी ये कायदा है कि अगर उस किसी लफ्ज़ के शुरू में वॉवेल लेटर्स में से किसी की आवाज़ हो, वॉवेल लेटर्स का मतलब है अलिफ की आवाज़, तो फिर वहाँ पे एन लगाते हैं। उसी तरह यहाँ कायदा है कि किसी भी नाउन के शुरू में अगर वोवेल लेटर्स में से किसी की आवाज़ हो, यानी अलिफ की आवाज़ हो, तो फिर इसको दी पढ़ेंगे। बाकी हर जगह पे द ही पढ़ेंगे। तो यानी उमूमी तौर पे तो वैसे द ही पढ़ा जाता है, लेकिन अगर वोवेल की आवाज़ हो उस लफ्ज़ के शुरू में, यानी कि अलिफ की आवाज़, तो फिर दी पढ़ेंगे। कुछ मिसालें लेते हैं, जैसे कि ईयर हैं, तो ईयर में देखिए अलिफ की आवाज़ आ रही शुरू में, यानी वोवेल की आवाज़ आ रही है, इसलिए दी ईयर बोलेंगे, दी ईयर, कान। इसी तरह ऑनेस्ट मैन, ऑनेस्ट मैन में भी देखिए अलिफ की आवाज़ आ रही है यानी वोवेल की, तो दी ऑनेस्ट मैन, ईमानदार आदमी। MLA, MLA में भी देखिए MLA अलिफ की आवाज़ आ रही है यानी वोवेल की, तो दी MLA बोलेंगे। इसी तरह ऑरेंज, तो दी ऑरेंज, नारंगी। आवर, आवर है तो दी आवर। इसी तरह एग्जाम, एग्जाम में भी देखिए अलिफ की आवाज़ आ रही है यानी वोवेल की शुरू में, तो इसको दी पढ़ेंगे, दी एग्जाम। तो इन सब के शुरू में वोवेल की आवाज़ है, इसलिए द को दी पढ़ा गया है। लेकिन कुछ और मिसालें देखते हैं, जैसे कि बॉय यानी कि लड़का, तो बॉय में देखिए बा की आवाज़ आ रही है, वोवेल यानी अलिफ की आवाज़ नहीं आ रही है, तो अब इसको द बॉय बोलेंगे। इसी तरह बुक, तो द बुक। पेन, पा की आवाज़ आ रही है इसलिए द पेन, कलम। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में देखिए यू वोवेल लेटर है, लेकिन आवाज़ चूँकि वोवेल वाली यानी अलिफ वाली नहीं आ रही है, इसलिए इसको द यूनिवर्सिटी बोलेंगे। इसी तरह यूनिफॉर्म, द यूनिफॉर्म। इसी तरह यर, यर है, यर के माना साल होता है, तो
دا یر بولیں گے، اس لیے کہ اس میں یا کی آواز آ رہی ہے اور الف کی آواز نہیں آ رہی ہے، تو دا یر بولیں گے سال۔ تو ان سب کے شروع میں جو بھی مثالیں دی گئی ہیں کانسوننٹ لیٹر کی آواز آ رہی ہے، وویل کی نہیں آ رہی ہے، اس لیے جو ہے دا کو دا ہی پڑھا گیا۔ اب آگے دیکھتے ہیں کچھ مخصوص مقامات ہیں جہاں پر ٹی ایچ ای یعنی کہ دا کا لگانا ضروری ہے۔ کچھ خاص قاعدے ہیں اس تعلق سے، وہ دیکھ لیتے ہیں، چونکہ بہت سی مرتبہ دا لگانے میں جو ہے گڑبڑی ہوتی ہے، تو ان قواعد کو جاننے کے بعد بہت حد تک اصلاح ہو جاتی ہے، سمجھ میں آ جاتا ہے۔ چلیے پہلا قاعدہ ہے کہ نایاب لوگوں یا چیزوں کے ساتھ جو ایک ہی ہو، کہیں بھی نایاب لوگ ہوں یا چیزیں ہوں تو جو عام طور پہ ایک ہی ہو تو ان کے ساتھ ٹی ایچ ای یعنی کہ دا لگاتے ہیں۔ جیسے کہ سن تو دا سن بولیں گے، سورج، ارتھ یعنی زمین تو دی ارتھ، اسی طرح مون دا مون، چاند، دا اسکائی آسمان، دا ورلڈ دنیا، اسی طرح دا پریزیڈنٹ یعنی کہ صدر، دا سی ای او یعنی کہ بڑی کمپنی کا جو چیف ہوتے ہیں اس کو بولتے ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے، عام طور پہ سن ہے، سورج تو ایک ہی ہے، زمین، چاند، آسمان، دنیا۔ اسی طرح جو صدر ہوتے ہیں کسی بھی ملک کے یا پھر جو ہے کمپنی کے یا تنظیم کے ادارے کے، وہ بھی ایک ہی ہوتے ہیں۔ سی ای او بھی جو ہے ایک ہی ہوتے ہیں۔ تو چونکہ یہ ایک طرح سے نایاب لوگ ہو گئے یا پھر جو عام طور پہ ایک ہی ہوتے ہیں خاص، اسی لیے ان کے ساتھ جو ہے دا لگائے گی۔ دوسرا قاعدہ ہے ان صفات کے ساتھ جو پوری ایک جماعت یا ذات کی پہچان کرائے۔ ویسے تو جو صفت ہوتی ہے یعنی ایڈجیکٹیو کا لفظ ہے، اس کے ساتھ دا نہیں لگتا، اس کی بالکل ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے، عام طور پہ جو اکیلے آتا ہے، لیکن یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک جماعت یا ذات کی پہچان کرانے کے لیے اگر وہ صفت کے لفظ کا استعمال کرا جائے، ایک آدمی کے لیے نہیں بلکہ کسی ایک کے لیے نہیں بلکہ ایک ذات کے لیے، پوری ایک جو ہے ذات، قوم کی پہچان کرانے کے لیے لایا جائے تو پھر وہاں پہ دا لگاتے ہیں۔ جیسے کہ اولڈ، ویسے اولڈ کے معنی پرانا وغیرہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے دی اولڈ یعنی کہ پوری بوڑھوں کی جماعت، جو عمر دراز لوگوں کی جماعت ہے تو اس کے لیے آئے گا دی اولڈ۔ اسی طرح دا ینگ، جوان لوگوں کی جماعت، دا رچ، امیر، اسی طرح دا پور، غریب۔ تو آپ کو اگر کہنا ہو غریبوں تو غریبوں کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے، غریبوں کی مدد کرنا چاہیے، تو وہاں پہ اس کی جمع لانے کی ضرورت نہیں ہے، دا پور آپ بول دیں گے تو ہو جائے گا۔ تیسرا قاعدہ ہے مشہور عمارتیں، میوزیم اور یادگار تعمیرات کے ساتھ، جیسے کہ تاج محل تو دا تاج محل بولیں گے، اس طرح دا قطب مینار، دی آئیفل ٹاور، اسی طرح دا لال قلعہ، یا پھر اور بول سکتے ہیں دا برج خلیفہ وغیرہ، جو بھی مشہور عمارتیں، میوزیم، یادگار تعمیرات ہے اس کے ساتھ دا لگاتے ہیں۔ اسی طرح کسی سپرلیٹیو ڈگری سے پہلے، ابھی اس سے پہلے آپ نے جو ہے ڈگری کے بارے میں پڑھا تو اس میں جو سپرلیٹیو تھا اس سے پہلے بھی جو ہے دا لگاتے ہیں، وہاں بھی بتایا گیا تھا اور ابھی بھی بتایا جا رہا ہے۔ جیسے بیسٹ ہے تو دا بیسٹ، سب سے اچھا، دی ہائیسٹ، اسی طرح جیسے دا بیسٹ ہے تو دا بیسٹ، سب سے اچھا، دا ہائیسٹ، سب سے اونچا، دا بگیسٹ، سب سے بڑا، تو سب جگہ دا لگایا گیا۔ پانچواں ہے تفصیلی اعداد، یعنی جو فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ اس طرح بولتے ہیں اس سے پہلے، جیسے کہ دا لاسٹ چیپٹر، آخری سبق، دا فرسٹ ٹائم، پہلی مرتبہ، دا سیکنڈ اوکیزن، دوسری تقریب۔ تو اس طرح فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ کر کے جو بولتے ہیں گنتی، اس کے ساتھ کوئی جوڑ کر کے اگر آپ لائیں گے تو وہاں پہ دا لگاتے ہیں۔ چھٹا ہے ندی، نہر اور سمندروں کے نام سے پہلے، جیسے کہ گنگا ہے تو دا گنگا، اسی طرح نائل ہے تو دا نائل، بحر نیل، اٹلانٹیکا تو دی اٹلانٹیکا، بحر اوقیانوس، دا پیسیفک، بحر الکاہل۔ تو جو بھی ندی اور نہر یا سمندروں کے نام ہوں ان سے پہلے دا لگاتے ہیں۔ ساتواں ہے خاندان اور فیملی کے نام سے پہلے، جیسے کہ سید ہے تو دا سید، سید خاندان، دا مغل، مغل خاندان، دا خان، خان فیملی، دا گپتا، گپتا خاندان، دا کپور، کپور خاندان۔ تو ایسے جو فیملی کے نام ہوتے ہیں خاندان کے، اس سے پہلے بھی دا لگاتے ہیں۔ اگلا ہے آٹھواں ہے مذہبی کتابوں کے نام سے پہلے، جیسے کہ قرآن ہے تو دا قرآن بولیں گے، بائبل، دا بائبل، اسی طرح وید ہے تو دا ویداس، اس طرح رامائن ہے تو دا رامائنا۔ تو جو بھی مذہب کی کتابیں ہوتی ہیں خاص طور پہ اس کے نام سے پہلے دا لگاتے ہیں۔ اسی طرح نواں ہے ان ملکوں کے نام سے پہلے جن میں کنگڈم، اسٹیٹس یا ریپبلک آئے ہیں، یعنی کہ کنگڈم کا لفظ ہو یا پھر اسٹیٹس یا پھر ریپبلک، جیسے کہ یونائٹیڈ اسٹیٹس ہے تو اس میں جو ہے اسٹیٹس کا لفظ آ گیا تو بولیں گے دا یونائٹیڈ اسٹیٹس۔
अमेरिका। इसी तरह द यूनाइटेड किंगडम बरतानिया, द रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड अवामी जमहूरिया आयरलैंड। तो स्टेट का लफ्ज़ है या किंगडम का लफ्ज़ हो या रिपब्लिक का लफ्ज़ हो तो वहाँ वहाँ भी उस मुल्क के नाम से पहले द लगाते हैं। 10वां कायदा है कि उन मुल्कों से पहले जिनके नाम जमा में हों, यानी आखिर में आमतौर पे एस हो, जैसे कि नीदरलैंड्स, तो ये जमा में है तो द नीदरलैंड्स। इसी तरह फिलीपींस, एस है जमा में है तो द फिलीपींस, द लगाएंगे। 11वां है जब जुमले में ओनली से मुराद एकलौता हो, यानी वैसे ओनली का माना तो सिर्फ महज फ़कत वगैरह है, लेकिन अगर मुराद इसका माना एकलौता लिया जाए तो वहाँ पे ओनली से पहले द लगाया जाता है। जैसे कि द ओनली सन एकलौता बेटा, द ओनली डॉटर एकलौती बेटी, या फिर द ओनली बैट्समैन वाहिद खिलाड़ी। 12वां है कि लफ्ज़ होल HOLE होल से पहले और ऑल के बाद, क्योंकि होल के माना भी मुकम्मल तमाम कुल होता है और ऑल के माना भी वही तकरीबन होता है, सब कुल तमाम। तो होल से पहले और ऑल के बाद द का इस्तेमाल होता है, जैसे कि आई एम रीडिंग द होल बुक, कि मैं पूरी किताब पढ़ रहा हूँ। इसी तरह ऑल द बुक्स आर केप्ट ऑन द टेबल, कि तमाम किताबें मेज़ पर रखी हैं। तो आम तौर पे होल से पहले और ऑल के बाद द का इस्तेमाल होता है। अब आगे देखते हैं कुछ मखसूस मकामात हैं जहाँ पर कोई भी आर्टिकल नहीं लगता, यानी ना ए लगाते हैं, ना एन लगाते हैं, ना द लगाते हैं, किसी की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे पहला कायदा है किसी बीमारी के नाम से पहले, तो कोई भी बीमारी का नाम हो तो वहाँ कोई भी आर्टिकल ए एन द लगाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि फीवर बुखार, कोल्ड सर्दी, कफ खांसी, पाइल्स बवासीर वगैरह वगैरह। दूसरा है किसी मुल्क के नाम से पहले, जो कंट्रीज़ के नाम होते हैं तो उनसे पहले भी ए एन द नहीं लगाते हैं, जैसे इंडिया, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अमेरिका, नेपाल, बांग्लादेश वगैरह वगैरह। तीसरा है किसी ज़बान के नाम से पहले, जो लैंग्वेजेस होते हैं, जो ज़बानों के नाम हैं, तो उनसे पहले भी ए एन द नहीं लगाते हैं, जैसे उर्दू, अरबिक, हिंदी, इंग्लिश, पर्सियन, फ़ारसी या और भी कोई ज़बान हो, उनसे पहले द या ए या एन कुछ भी नहीं लगाते, कोई आर्टिकल नहीं। चौथा है खाने के नाम से पहले, जैसे कि ब्रेकफास्ट नाश्ता, लंच दोपहर का खाना, डिनर रात का खाना, या और कोई जो है आप खाने का नाम ले, सपर वगैरह बोलते हैं, तो उन सब से पहले भी ए एन द का इस्तेमाल नहीं करते हैं। आप देखेंगे आमतौर पे ऐसा नहीं होता है, ए एन कुछ लिखा हुआ नहीं रहता है। पांचवा है इसमें मारिफा, यानी प्रॉपर नाउन से पहले। नाउन के बारे में हम पढ़ चुके हैं, तो जो प्रॉपर नाउन है, जो खास नाम होते हैं, उनसे पहले भी ए एन द नहीं लगाते हैं, जैसे कि आमतौर पे इंसानों के नाम है या जगह के नाम होते हैं, जैसे जैद, दिल्ली, इंडिया, खालिद, उमर, बकर। तो चाहे छोटी जगह का नाम हो या फिर बड़ी जगह का नाम हो या फिर जो है कोई भी हो, नाम होना चाहिए जगह का। इस तरह इंसान का नाम, तो उससे पहले ए एन या द नहीं लगाते हैं। छठा है रिश्तेदारी के लिए मुस्तामल अल्फाज से पहले, जैसे कि फादर है, वालिद, मदर, वालिदा, ब्रदर, भाई, आंट, चाची, ताई, अंकल, चचा, ताया। तो रिश्तेदारी के लिए इस्तेमाल जो अल्फाज होते हैं उनसे पहले भी ए एन द नहीं लगता है। आमतौर पे आप देखेंगे नहीं लगेगा, लेकिन कहीं ख़ास ज़रूरत हो किसी के बारे में बताने की, ख़ास तौर पे पूरी इसकी ज़ात के बारे में, तो फिर जो है कभी लग सकता है। सातवां और आखिरी है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल, चर्च, मस्जिद, मंदिर वगैरह से पहले, तो इनसे पहले भी ए एन द का इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन अब होने लगा है, क्योंकि ये पहले की बात है। आमतौर पे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल, चर्च, मस्जिद, मंदिर ये पहले बहुत कम हुआ करते थे, किसी बस्ती में एक ही हुआ करता था, और यूनिवर्सिटी वगैरह कई बस्तियों में मिला करके एक, हॉस्पिटल कई बस्तियों में मिला करके एक हुआ करते थे, और ये सब चीज़ें बहुत कम पाई जाती थी। तो स्कूल बोले, कॉलेज बोले, यूनिवर्सिटी बोले या चर्च बोले तो समझ में आ जाता था कि किस जगह की बात हो रही है, और 2-3 नहीं होते थे। लेकिन अब तो ज़्यादा होने लगे हैं, इसीलिए अब लगा सकते हैं, कोई मसला ज़्यादा नहीं है, लेकिन अभी भी बहुत सी जगह इस्तेमाल नहीं होता है। जैसे स्कूल, एट स्कूल, स्कूल में, इन मॉस्क, मस्जिद में, इन कॉलेज, कॉलेज में, या इन हॉस्पिटल, हॉस्पिटल में। इस तरह जो है बगैर आर्टिकल के इस्तेमाल होता था, अब भी किताबों में मिलेगा और कर सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा है स्कूल, कॉलेज या मस्जिद वगैरह अगर ज़्यादा है आपके इलाके में, एरिया में, तो फिर लगा सकते हैं। अब यहाँ जितने भी कायदे थे इस ताल्लुक़ से वो सारे के सारे बयान कर दिए गए अल्हम्दुलिल्लाह।
ایڈجیکٹو کی تمام بحث بھی مکمل ہو گئی ہے، یعنی کہ اب تک ہم نے پارٹس آف اسپیچ کی 3 بحث مکمل کر لی ہے، ناؤن، پروناؤن اور ایڈجیکٹو۔ اس تعلق سے جتنے قواعد اور جتنی قسمیں تھیں وہ سارے کے سارے بیان کر دیے گئے ہیں۔ تو اس تعلق سے جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے وہ سارے کے سارے تقریباً حل ہو گئے ہوں گے، بہت حد تک معلومات آپ کو گرامر کے تعلق سے ہو گئی ہوگی۔ اب آگے جو اگلا سبق ہوگا وہ بہت ہی اہم بحث شروع ہونے والی ہے، وہ ہے ورب کی، اور ورب کے اندر ہی ہم پڑھنے والے ہیں ٹینس کو، جو کہ سب سے زیادہ اہم ہے ہمارے بنیادی سبق میں۔ ٹینس کے بغیر کوئی بھی جملہ آپ صحیح سے بنا یا بول نہیں سکتے، نہ ترجمہ کر سکتے ہیں، تو وہ ہم شروع کریں گے جلد ہی اس کے تعلق سے۔ چلیے اب آگے دیکھتے ہیں پریکٹس اینڈ ایکسرسائز، مشق و تمرین۔ تو سوال ہے، سوال نمبر 1، ان الفاظ کے شروع میں دا کو دا پڑھیں گے یا دی پڑھیں گے؟ تو کچھ الفاظ دیے جا رہے ہیں، آپ کو بتانا ہے کہ یہاں جو الفاظ ہے اس کے شروع میں ٹی ایچ ای جو آیا ہے اس کو کیا پڑھیں گے، دا یا دی؟ تو جسے دیکھیے مین ہے، اسی طرح جو ہے پین ہے، آور ہے، ایئر ہے، اسی طرح ایم پی ہے، اور الیکشن ہے، ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہے، سب کے شروع میں ٹی ایچ ای لکھا ہوا ہے۔ اب آپ کو پڑھنا ہے کہ دا پڑھیں یا دی پڑھیں، تو قاعدہ اگر آپ سمجھ لیے تو آسانی سے آپ لکھ کر کے پڑھ کر کے بتا سکتے۔ سوال نمبر 2 ہے، بتائیں ان الفاظ میں کس کے شروع میں ٹی ایچ ای دا لگے گا اور کس کے نہیں؟ تو یہ کچھ الفاظ ہیں، اس میں سے آپ کو بتانا ہے کہ کس میں دا لگنے والا ہے، لگے گا، اور کس کے کچھ بھی نہیں لگے گا۔ جیسے ہولی قرآن، ارتھ، اسکائی، نائل، اردو، انڈیا، زید۔ بتائیں کس میں دا لگائیں گے اور کس میں نہیں لگائیں گے۔ تیسرا اور آخری سوال ہے کہ بتائیں کہ خالی جگہوں میں کہاں کون سا آرٹیکل لگے گا اور کہاں کوئی بھی نہیں۔ تو جہاں آپ کو جو مناسب لگے آرٹیکل جو ہے آپ لگا کے بتائیں، اور جہاں نہ لگے وہاں آپ کٹ کا نشان لگا دیں کہ یہاں نہیں لگے گا، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو جیسے مثال ہے آئی ہیو، اس کے بعد خالی جگہ ہے ڈیش بردر، اس کے بعد ہی از اسمارٹ بوائے، خالی جگہ کو آپ کو بھرنا ہے کہ لگے گا یا نہیں لگے گا۔ گیو می نیو بک، مائی ٹیچر از ڈیش انڈسٹریس، ناصر کاٹ ڈیش کال، شی آلویز ریسائٹس، یہاں ڈیش ہے ہولی قرآن۔ اس طرح جو ہے شروع میں ہی ڈیش ہے یعنی خالی جگہ ہے، مون از شائننگ، یہاں بھی شروع میں ہی ڈیش ہے، خالی جگہ ہے، تاج محل از ان انڈیا، آئی ایم ڈیش مسلم، شی ہیز، خالی جگہ ہے، امبریلا۔ تو خالی جگہ کو بھرنا ہے، ضروری نہیں کہ ہر جگہ کچھ نہ کچھ آئے گا ہی، بلکہ نہیں بھی آ سکتا ہے، تو آپ کو دیکھنا ہے کہاں لگانا ضروری ہے، کہاں کچھ بھی لگانے کی ضرورت نہیں۔ اب آگے اسکرین پر پچھلے سبق کے سوالات کے مناسب جوابات دکھائے جا رہے ہوں گے۔ اگر آپ نے کاپی میں لکھ رکھا، بنا رکھا ہے، تو آپ اپنی کاپی کو ملا لیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا پھر غلط۔ اسکرین پر جوابات آ رہے ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔